अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और प्यारे इस्लामी भाइयों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि हमारा टॉपिक है इस्लाम की प्यारी बातें, सो हम इससे रिलेटेड इस्लाम की प्यारी प्यारी बातें करेंगे। सो अब हम लोग अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज का जो मेरा टॉपिक है वो एक वाक़या होने वाला है। ये वाक़या ईमानदारी और दयानतदारी से रिलेटेड होने वाला है और ये वाक़या अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और एक देहाती का वाक़या है। एक दिन हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मस्जिद नबवी में बैठे रियासती मामलात को सुलझा रहे थे कि दो शख्स एक ताकतवर और मजबूत देहाती को पकड़कर आपकी खिदमत में लेकर आए और कहा कि अमीरुल मोमिनीन खलीफा, इस शख्स ने हमारे वालिद को कत्ल कर दिया है। हम ये चाहते हैं कि इंसाफ का फैसला हो और इस आदमी को भी सज़ा दी जाए। जब उन्होंने ये सारी बात बताई तो खलीफा यानी हज़रत अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि इन्होंने तो अपनी बात वाज़ेह बयान कर दी। तो उस देहाती से कहा कि क्या तुम अपनी सफाई में कुछ कहना चाहोगे? तो उस देहाती ने कहा, नहीं, मैं अपना जुर्म कबूल करता हूँ। हज़रत अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि जब आपने अपना गुनाह कबूल कर ही लिया है तो फिर किसी गवाह की क्या ज़रूरत? आपको सज़ाए मौत सुनाई जाती है। इससे पहले आपने दरियाफ्त किया उस देहाती से कि आपने उस शख्स को कत्ल क्यों किया, इनके वालिद को कत्ल क्यों किया? तो उस देहाती ने कहा कि मैं और मेरा ऊँट एक लंबे सफ़र पर थे और सफ़र की थकान की वजह से मैंने कुछ देर सायादार दरख्त में आराम करना चाहा। मैं टेक लगाकर लेट गया और मेरा ऊँट झुकी हुई शाखों के पत्ते खाने लगा। ये सब वो बूढ़ा आदमी देख रहा था और उसने बड़ा सा पत्थर उठाया और अपने पूरे जिस्म जान की ताकत से मेरे ऊँट के सर में दे मारा। वो ऊँट मुझे अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज था, वो मेरे दिल के सबसे ज़्यादा करीब था और उस आदमी ने मेरे ऊँट को इतनी ज़ोर से पत्थर मारा कि वो लड़खड़ा कर नीचे गिरा और मर गया। मैं ये सब कुछ बर्दाश्त ना कर सका और मैंने वही पत्थर उठाया और उसी आदमी के सर में ज़ोर से दे मारा और वो आदमी वहीं पर मर गया। और इसी तरह मैंने अपने ऊँट का बदला ले लिया। अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि हाँ, अब चूंकि तुमने सारी बात वाज़ेह बयान कर दी है, इसीलिए तुम्हें फांसी की सज़ा दी जाती है। उस देहाती ने आपसे गुजारिश की कि मुझे जो सज़ा है वो 3 दिन बाद मिल जाए, आज ना मिले। अमीरुल मोमिनीन और बाकी लोगों ने उससे दरियाफ्त किया कि तुम आज सज़ा क्यों नहीं लेना चाहते? तो उस शख्स ने कहा कि आप मुझे 3 दिन का वक्त दीजिए। मेरे वालिद जब वफ़ात फरमा गए थे तो उन्होंने मेरे छोटे भाई के लिए कुछ सोना रखा था जो कि मेरे पास उसकी अमानत है और मेरा छोटा भाई इस कदर समझदार नहीं या इस कदर नौजवान नहीं कि उन्हें इन सब चीज़ों के बारे में बताया जाए। वो सोना मैंने किसी खेत में दबा कर रखा है और उस सोने के बारे में कोई भी नहीं जानता। मैं किसी भरोसेमंद आदमी को वो सोना सौंप कर और अपने भाई को उसके पास अमानत रखवा कर सौंप दूं और फिर मैं आपसे सज़ा चाहूँगा। ये ना हो कि मैं यहाँ पर सज़ा भुगत रहा हूँ और वहाँ पर मेरे भाई को कई ज़्यादा मुश्किलात का सामना भी करना पड़े और मुझे आखिरत में अपने रब के आगे और अपने बाप के आगे शर्मिंदा भी होना पड़े। चनाचा सब ही उसकी बात को मान गए। अमीरुल मोमिनीन ने फैसला किया कि उस शख्स को 3 दिन बाद सज़ा दी जाएगी। 3 दिन ये असूल है कि अगर हम लोग किसी शख्स की गारंटी देते हैं तो अगर वो शख्स अपनी बात से मुकर जाए तो गारंटी देने वाले को उसकी सज़ा भुगतनी पड़ती है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहा कि क्या कोई ज़ामिन तुम्हारे पास है? तो उसने सब सहाबा कराम को देखा, इर्द गिर्द जितने भी अदालत में लोग थे, तो उसने हज़रत अबू ज़र गफ़ारी को देखा और उन्हें अपना ज़ामिन चुन लिया और कहा कि जब तक मैं नहीं आता क्या आप मेरे ज़ामिन बन जाएंगे? हज़रत अबू ज़र गफ़ारी बगैर कुछ सोचे समझे उसके ज़ामिन बन गए। 3 दिन का वक्त गुजर गया।
حضرت ابو ذر غفاری بھی آ گئے اور باقی سب لوگ بھی عدالت میں جمع ہو گئے، لیکن وہ شخص نہیں آیا۔ سب لوگ اس کا انتظار کرنے لگے۔ جوں جوں وقت بڑھتا جاتا تب تب صحابہ کرام کی سانسیں رکتی جاتی، ان کا دل ڈرتا جاتا کہ کہیں بے قصور حضرت ابو ذر غفاری جو کہ اتنے معزز صحابہ ہیں، ان کو کہیں اس بات کی سزا نہ ملے۔ چنانچہ وقت ختم ہونے سے پہلے ہی وہ دیہاتی آ گیا اور اس نے کہا کہ دیکھیے، میں نے اپنا وعدہ پورا کیا، میں نے اپنے بھائی کی بھی امانت اسے سونپ دی ہے، اپنے چچا کے پاس اس کے سونے کو رکھ دیا ہے، اور انشاءاللہ جب وہ بڑا ہوگا تو وہ اسے دے دیں گے جب وہ اتنا سمجھدار ہوگا۔ تو ان کے وہ آیا اور اس شخص نے کہا کہ اب مجھے سزا دے دی جائے، اب میں سزا کے لیے تیار ہوں۔ جب وہ سزا دلوانے والوں نے یہ دیکھا کہ یہ شخص تو اتنا زیادہ امانت دار اور دیانت دار ہے کہ اس نے اپنے بھائی کو بھی ذرا بھی تنگ اور پریشان نہیں ہونے دیا، اور حضرت ابو ذر غفاری کو بھی یہ کس عاجزی کے ساتھ اس نے اس گناہ سے بچا لیا، اس سزا سے بچا لیا جو کام انہوں نے کیا ہی نہیں تھا۔ اس کی یہ عاجزی اور امانت داری اور دیانت داری دیکھ کر وہ لوگ اتنا زیادہ متاثر ہوئے کہ انہوں نے اس دیہاتی کو معاف کر دیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ آپ نے اسے معاف کر دیا ہے تو ہم اس کے بدلے میں آپ کو کچھ معاوضہ دے دیتے ہیں، کوئی رقم دے دیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ معاف کرنے والا میرا دوست ہے، اور ہم نے اس کو معاف کر دیا ہے، اس کا اجر ہمیں اللہ تعالیٰ ہی عطا کرے گا، اور ہم لوگ اپنے رب کے آگے پسندیدہ بندوں میں سے ہونا چاہتے ہیں۔ یہ سن کر سب صحابہ کرام کے چہرے کھل اٹھے، وہ سب اتنا زیادہ خوش ہوئے کہ پوری عدالت جھوم اٹھی اور لا الہ کی آوازیں گونجنے لگیں، اور اس شخص کی امانت داری اور دیانت داری کو دیکھ کر سب لوگ بے حد متاثر ہوئے۔ تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس دیہاتی نے اپنی جان پر کھیل کر، چاہے اس کو کتنی ہی زیادہ پریشانیاں، کتنی ہی زیادہ مشکلیں آن گھیر پڑیں، لیکن اس نے ایمانداری، دیانت داری کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ اگر وہ چاہتا تو وہاں سے بھاگ بھی سکتا تھا، وہ آتا ہی نہیں اور اس کی سزا کسی اور کو مل جاتی، لیکن اس نے یہ سوچا کہ اگر میں یہاں سے بھاگ جاؤں گا تو پھر اپنے رب کے آگے سے تو نہیں بھاگ سکوں گا، اپنے حضور کو کیا جواب دوں گا جنہوں نے مجھے ایمانداری اور دیانت داری کی تاکید کی۔ میں اپنے رب کے آگے شرمندہ نہیں ہونا چاہتا، اور اس نے اپنا وعدہ پورا کیا۔ آج کل ہمارا ملک، ہمارے جو لوگ ہیں وہ کیوں اتنے زیادہ پریشانی میں ہیں، ہمارا ملک کیوں زیادہ اتنی بربادی میں جاتا جا رہا ہے، وہ بددیانتی کی وجہ سے ان سب باتوں میں جا رہے ہیں۔ آج کل جو لوگ ہیں وہ اگر کوئی وعدہ کرتے ہیں اسے پورا نہیں کرتے، اگر ان کے پاس کوئی امانت رکھوائی جاتی ہے تو وہ امانت میں خیانت کرتے ہیں، اور انہیں اس بات میں ذرا سی بھی شرمندگی محسوس نہیں ہوتی کہ اس شخص نے ہمارے پاس امانت رکھوائی ہے، ہم اسے اللہ تعالیٰ کی امانت سمجھیں، لیکن وہ لوگ اسے ہڑپ جاتے ہیں اور امانت میں خیانت کرتے ہیں، اور جو لوگ ایسا کرتے ہیں ان کی سزا تو انہیں اللہ تعالیٰ ہی دے گا۔ دوستو، امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل اسلام کی پیاری باتوں کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو